कराची में भी बाप बेटी को कुचलने वाली मुहतरमा और उनका खानदान आपकी और मेरी सोच से कहीं ज्यादा ताकतवर, कहीं ज्यादा बाअसर और कहीं ज्यादा अमीर। सो इस खातून को कभी अगर 1 मिनट की सजा भी हो जाए तो मेरा सर तन से जुदा कर दीजिएगा। अगस्त 2024 शाम 6:45 को आमना अपने डैड को कॉल करती है कि अगर आप अपने काम से फारिग हो गए हो तो मुझे दफ्तर से पिक कर लो। आमना के फादर इमरान आरिफ अपने बाइक पे अपनी बेटी को पिक करता है और वो कारसाज के मेन शाहरा से गुजर रहे होते हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि उनकी ये सफ़र घर तक का नहीं था बल्कि मौत तक का सफ़र था, कब्र तक का सफ़र था, क्योंकि रास्ते में उनकी टक्कर नताशा नाम की एक डायन से होने वाली थी। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू हिंदू हेडलाइन। बिना टाइम वेस्ट किए स्टोरी को शुरू करते हैं। इमरान आरिफ के घर में पढ़ाई को बहुत ज़्यादा तरजीह दिया जाता है। इमरान आरिफ खुद भी पढ़े लिखे हैं और उन्होंने अपनी बच्चों को भी बहुत अच्छी तालीम दी है। उनमें से एक थी आमना। आमना बहुत ही होनहार और काबिल बच्ची थी। पढ़ाई का बहुत ज़्यादा शौक़ था। इकरा यूनिवर्सिटी से MBA भी कर रखी थी और साथ साथ आमना एक कंपनी में जॉब भी करती थी ताकि वो अपने अखराजात वहाँ से बराबर कर सके। घर में भी ला के खर्च करती थी। और आमना के फादर इमरान आरिफ पढ़े लिखे तो थे ही, लेकिन उन्हें जॉब में कोई इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए वो अपने छोटे मोटे बिजनेस करके अपने घर चलाते थे। 19 अगस्त 2024 शाम 6:45 को आमना अपने डैड को कॉल करती है कि बाबा, आप अगर अपने काम से फ्री हो गए हो तो मुझे दफ्तर से पिक कर लो। आमना आरिफ का डैड इमरान आरिफ अपने बाइक पे अपनी बेटी को पिक करता है और वो लोग घर आ रहे थे। अभी वो लोग कारसाज के मेन शाहरा से गुजर रहे थे कि पीछे से एक वाइट कलर की लैंड क्रूज़र V8 100 किलोमीटर/आवर की स्पीड में आ रही थी और उसमें सवार थी एक अमीर बाप की बिगड़ी हुई बेटी जिसका नाम था नताशा। और उस टाइम नताशा ने नशा कर रखा था, एक आइस का नशा और दूसरा पैसे का नशा। वो रोड पे चलते हुए लोगों को कीड़ू मकोड़ों की तरफ समझती थी। CCTV में देखा जा रहा है कि पहले नताशा ने एक गाड़ी को टक्कर मारी, उसके बाद कुछ बाइक्स को टक्कर मारा, उनको जख्मी किया और वहाँ से भागने की कोशिश करी और गाड़ी इतना तेज़ भगाया कि गाड़ी उसके कंट्रोल से ही बाहर हो गई और उसी स्पीड में उसकी टक्कर हो जाती है इमरान आरिफ और आमना आरिफ की बाइक के साथ। और एक्सीडेंट होते ही इमरान आरिफ और आमना आरिफ दोनों बाप बेटी उसी टाइम ही इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। अब नताशा की गाड़ी भी चलने लायक नहीं बची थी, इस वजह से नताशा वहां फंस गई और उसी टाइम लोग वहां पे इकट्ठे हो गए और नताशा को मारने की कोशिश करा गया, क्योंकि लोगों में एक गुस्सा था और देखा जा सकता है नताशा के चेहरे पे ज़रा सा भी शर्म नहीं कि उसने अभी ही 2 लोगों की जान ली है। और वो आगे से कह रही होती है कि तुम लोग मेरे बाप को नहीं जानते। उसका फेस एक्सप्रेशन देख के ये लगता है कि ये हादसा उसके साथ पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी इसने इस तरह के हादसे करे होंगे, लेकिन वहाँ पे ये बच गई होगी क्योंकि इसके पास पैसा था। और इस पैसे के मदद से आपको पता है पाकिस्तान में आप किसी चीज़ को भी ख़रीद सकते हो, चाहे वो कानून हो, सिस्टम, कोई भी चीज़। और नताशा के केस में भी यही होने वाला था। अब 2 डेड बॉडीज़ और 2-3 जख्मियों को हॉस्पिटल ले जाया गया। इसके बाद नताशा इकबाल को पुलिस कस्टडी में रखा गया। अब क्योंकि नताशा इकबाल एक अमीर औरत है, इसलिए उसका वकील भी जल्दी से हाजिर हो गया और नताशा के वकील ने सबसे पहले जज के सामने ये चीज़ रखा कि जज साहब, सेक्शन 320 लग सकता है, यानी गलती से मिस्टेक हो गया, अनजाने में गलती से कोई हादसा हो जाता है, इसने जानबूझकर नहीं किया। लेकिन जब बाद में इन्वेस्टिगेशन किया गया तो नताशा के पास लोकल ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं था, उसके पास फॉरेन लाइसेंस था जो यहाँ पे नहीं चलता, क्योंकि आमना यही की रहने वाली है पाकिस्तान की, तो उसके पास पाकिस्तान की ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। लेकिन उसे पूछने वाला कौन है, क्योंकि जब बड़ा गाड़ी रोड से आता है तो पुलिस भी नहीं पूछते कि किसकी गाड़ी है, लाइसेंस है या नहीं है, क्योंकि आज तक आमना बिना लाइसेंस की गाड़ी चलाती थी। अब उनका ये तरतीब तो काम नहीं कर गया, नताशा को बेल नहीं मिला,
پھر نتاشا کا ہسبینڈ دانش اقبال نے دوسرا چال چلا۔ دانش اقبال جو کہ چیئرمین اور CEO ہے میٹرو پاور گروپ کا، انہوں نے بولا کہ میری بیگم کی 5 سال سے علاج چل رہا ہے، ان کی مینٹلی ہیلتھ ٹھیک نہیں ہے۔ ہم سے بنا پوچھ کے وہ گاڑی لے کے گئی تھی اور یہ حادثہ ہو گیا۔ لیکن میں بتا دوں کہ دانش اقبال کی بیوی پاگل نہیں ہے، بلکہ دانش اقبال لوگوں کو پاگل بنانا چاہتا ہے، کیونکہ جب جنا ہاسپٹل نے نتاشا کی مینٹلی ہیلتھ کو ایبزرو کیا، وہ تو بالکل ٹھیک نکلی، بالکل نارمل ہے۔ اب ان کا یہ ترکیب بھی کام نہیں کر رہا تھا، اور بعد میں ریسرچ سے پتہ چلا کہ نتاشا 9 کمپنیز کو ہیڈ کر رہی تھی۔ میٹرو کیپٹل پرائیویٹ کی CEO ہے، پھر وہ ممبر آف بورڈ آف ڈائریکٹرز میں بھی ہے۔ بات یہی پر ختم نہیں ہوتی، جو ایسوسیٹ کمپنیز ہے ان میں بھی نتاشا ممبر آف بورڈ آف ڈائریکٹر ہے، جن کی مینٹلی ہیلتھ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ 9 کمپنیز کو کیسے ہیڈ کر رہی ہے، جس سے 2 میں وہ CEO ہے۔ اب جا کے نتاشا کی میڈیکل رپورٹ بھی سامنے آ گئی۔ بلڈ ٹیسٹ اور یورین ٹیسٹ کے بعد پتہ چلا نتاشا تو آئس کی نشہ کر رہی ہے اور شراب بھی پیتی تھی، اور جس دن ڈرائیونگ کر رہی تھی اس دن بھی نتاشا آئس کی نشے میں تھی، اور یہ لوگ گھر میں بھی پارٹیز کرتے، شراب پیتے، اور ان کی ویڈیوز بھی ابھی سوشل میڈیا پہ آ رہے ہیں۔ اور نتاشا اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ڈرنک کرتی، شراب پیتی، آئس کے نشے کرتی۔ اب یہ ویڈیوز بھی سوشل میڈیا پہ آنے لگے، اور نتاشا کی ایک دوست ابھی بھی ڈرنک کرتی ہے، ویڈیو بناتی ہے، اور نتاشا کے سپورٹ میں ویڈیو ڈالتی ہے سوشل میڈیا پہ کہ پیسے لے لو، کہ آمنہ عارف اور عمران عارف اس دنیا سے گزر گئے۔ اگر وہ اس دنیا میں ہوتے اور وہ اپنی پوری لائف محنت کرتے تو اتنا نہیں کماتے جتنا نتاشا اب ان کی فیملی کو دے رہی ہے۔ اس طرح کے بیہودہ اور غلیظ باتیں ان کی کچھ دوست کر رہے ہیں ابھی بھی سوشل میڈیا پہ، جن کی چہرے پہ ذرا بھی شرم نہیں، ذرا بھی پچھتاوا نہیں۔ اتنا بڑا حادثہ ہو گیا، اب بھی اس لڑکی کی نشہ نہیں اتری۔ اس کی ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں یہ کہہ رہی ہے، تم میرے باپ کو نہیں جانتے، میرے ہسبینڈ کو نہیں جانتے، میں زیادہ ٹائم اس جیل میں نہیں رہوں گی، میں باہر آ جاؤں گی، اور تم لوگ نہیں جانتے کہ میرا باپ کون ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ یہ بتا رہی ہے یا پوچھ رہی ہے کہ اس کا باپ کون ہے۔ یہ ہمارے سسٹم کے منہ پہ ایک تماچا ہے، 2 جانے لیا ہے، اور سسٹم کے سامنے کھڑے ہو کے یہ بول رہی ہے کہ میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ امیر لوگ صرف غریبوں کو کیڑے مکوڑے نہیں سمجھتے، یہ ہمارے سسٹم کو بھی کیڑے مکوڑوں کی طرح ہی سمجھتے ہیں، اور جب چاہے جس طرح چاہے کسی کو بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اب بہت سارے لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، آمنہ عارف اور عمران عارف کو انصاف کی مانگ کر رہے ہیں، اور ان کے فیملی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم لوگ بھی ویڈیو بنا رہے ہیں، اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں کہ آمنہ عارف اور عمران عارف کو انصاف ملے، ان کے فیملی کو انصاف ملے۔ اب یہ لوگ تو پیسے دے کے اس کیس کو رفع دفع کرنا چاہتے ہیں، لیکن آمنہ کے فیملی پیسے لینے سے انکار کر رہے ہیں، تو اس صورت میں یہ جائز نہیں ہوتا۔ اب بات سیدھی ہے کہ نتاشا اقبال کو سزا ملنا چاہیے۔ سوشل میڈیا کا بہت پاور ہوتا ہے، ویڈیو کو شیئر کرو اپنے دوستوں کے ساتھ، اور جب تک یہ خبر سوشل میڈیا پہ چلتی رہے گی تو سسٹم پہ ایک پریشر بنا رہے گا۔ ہم امید ہی کر سکتے ہیں کہ آمنہ کے فیملی کو انصاف ملے۔ اسی کے ساتھ ہم یہ سٹوری یہیں پہ کلوز کرتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کرو، چینل کو سبسکرائب کرو۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔